आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम बच्चों, मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अपने घरों में महफूज होंगे। बेटा, जैसा कि आप जानते हैं कि कोरोना प्रॉब्लम की वजह से यूनिवर्सल हाई स्कूल ने ऑनलाइन लेक्चर्स का इंतज़ाम किया है। उस हवाले से मैं आपकी टीचर मिस इकरा क्लास 7 से आपको इस्लामियत पढ़ाऊँगी। ये मेरा इस्लामियत का 8वां लेक्चर है। लेक्चर नंबर 7 में हमने सबक नंबर 4 अकीदा आखिरत की 4th स्टेटमेंट्स पढ़ी थी। उसका एक मुख्तसर सा तारुफ मैं आपको बता देती हूँ। उसमें हमने पढ़ा था आखिरत से क्या मुराद है। मौत के बाद की ज़िंदगी आखिरत कहलाती है। हर मुसलमान का इस बात पर पुख्ता यकीन होना कि ये दुनिया एक दिन ख़त्म हो जाएगी, हर इंसान हमेशा ज़िंदा नहीं रहेगा, हर इंसान को एक ना एक दिन मरना है, इस बात का यकीन अकीदा आखिरत कहलाता है। अकीदा आखिरत के बारे में कुरान मजीद में इरशाद होता है, हर नफ्स, इंसान, मखलूक मौत का जायका चखेगा। मौत के बाद एक नई दुनिया और एक नई ज़िंदगी का आगाज़ होगा। ये आखिरत की ज़िंदगी है बेटा। और मैंने आपको होमवर्क दिया था, मैं आपको होमवर्क भी टैली करवा देती हूँ। आप अपने रजिस्टर्स ओपन कर लीजिए। जी बेटा, देखिए सवाल नंबर 1 था हमारा, अकीदा आखिरत किसे कहते हैं। इसका जवाब आपके नोट्स का स्टेटमेंट नंबर 2 है, मैंने यहाँ लिखा भी है, आप देख लीजिए। हर मुसलमान का इस पर ईमान होना कि कोई भी इंसान हमेशा ज़िंदा नहीं रहेगा, सबको एक दिन मरना है और एक दिन इस दुनिया को भी ख़त्म होना है, इस बात पर ईमान रखना अकीदा आखिरत कहलाता है। सवाल नंबर 2 हमारा, अकीदा आखिरत के बारे में कुरान मजीद में क्या इरशाद होता है। जवाब, इसका जवाब आपका स्टेटमेंट नंबर 3 है। अकीदा आखिरत के बारे में कुरान मजीद में इरशाद होता है, हर नफ्स, इंसान, मखलूक मौत का जायका चखेगा। मैं उम्मीद करती हूँ आपने अपना होमवर्क नीटली अटेम्प्ट किया होगा और अपना काम अच्छे से याद किया होगा। अब आते हैं अपने आज के लेक्चर की तरफ। आप सब अपने नोट्स ओपन कर लीजिए। पेज नंबर 4, चैप्टर नंबर 4 अकीदा आखिरत, स्टेटमेंट नंबर 5 से हमने पढ़ना है। जी बेटा देखिए, पहले मैं रीडिंग करूंगी, उसके बाद आपको समझाऊंगी। इस दूसरी दुनिया में हर इंसान का हिसाब लिया जाएगा कि इसने कितने अच्छे अमाल किए और कितने बुरे अमाल किए हैं। नाप तोल के बाद उसकी सज़ा का और जज़ा का तय्युन किया जाएगा। इरशाद बारी ताला है, अल्लाह ताला ने मौत और ज़िंदगी को पैदा किया ताकि वो आजमाए कि तुम में से कौन अच्छे अमल करता है। 2 फरिश्ते हर इंसान के दाएं और बाएं जानिब मौजूद हैं, इन्हें करामन कातिबीन कहते हैं। दाएं जानिब वाला फरिश्ता नेक अमाल लिखता है और बाएं जानिब वाला फरिश्ता बुरे अमाल लिखता है। चोरी करना, किसी पर नाहक जुल्म करना, यतीम का हक मारना, फितना और फसाद फैलाना और ख़ुद सामने ना आना, इस तरह के बहुत से अमाल ऐसे हैं जो बज़ाहिर दुनिया को पता नहीं चलते, लेकिन हमारे नामा अमाल में लिख दिए जाते हैं और क़यामत के रोज़ इनके अमाल की सज़ा ज़रूर मिलेगी। जहन्नुम से मुराद वो आग है जो दुनियावी आग से कई गुना ज़्यादा तेज़ है और जिसकी तपिश का अंदाज़ा दुनिया में लगाना नामुमकिन है। जहन्नुम के बारे में अल्लाह ताला का इरशाद है, जिन्होंने हमारी आयतों का इनकार किया, अनकरीब हम इनको आग में दाखिल करेंगे। जब उनकी खालें पक जाएंगी, हम उनके बदले में और खाले देंगे कि अजाब का मज़ा चखें। बेशक अल्लाह ताला बड़ी हिकमत वाला है। बेटा, इसमें क्या बताया गया है कि इस दूसरी दुनिया में, यानी जो मौत के बाद की दुनिया है, उसमें हर इंसान का हिसाब लिया जाएगा कि उसने क्या अमाल किए, अच्छे अमाल किए, बुरे अमाल किए, इस चीज़ का हिसाब होगा। और अच्छे अमाल किए तो कितने अच्छे अमाल किए, बुरे अमाल कितने बुरे अमाल किए, फिर उनका नाप तोल किया जाएगा और उसके बाद सज़ा और जज़ा का तय्युन किया जाएगा। जिसके बुरे अमाल ज़्यादा होंगे उसको जहन्नुम की आग में फेंका जाएगा, जिसके अच्छे अमाल ज़्यादा होंगे उसको जन्नत मिलेगी इनाम के तौर पर। इरशाद बारी ताला है, अल्लाह ताला ने मौत और ज़िंदगी को पैदा किया ताकि वो आजमाए कि तुम में से कौन अच्छे अमल करता है। क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें सही और बुरे का फ़र्क बता दिया, तो वो हम पर डिपेंड करता है कि हम अच्छे अमल कर रहे हैं या बुरे अमल कर रहे हैं। और जब मौत के बाद हमारे नामा अमाल का फ़ैसला होगा तो हमारे ही अमाल जो कि हम दुनिया में करते रहे हैं उनका नाप तोल किया जाएगा और हमारे अमाल हमारे सामने रखे जाएंगे। जो अच्छे अमाल होंगे वो हमारे दाहिने हाथ में और जो बुरे अमाल होंगे वो हमारे बाएं हाथ में पकड़ाए जाएंगे। 2 फरिश्ते हर इंसान के दाएं बाएं
موجود ہوتے ہیں. دائیں بائیں مطلب ہمارے کندھوں پر، ہمارے دائیں کندھے پر اور بائیں کندھے پر 2 فرشتے ہر وقت موجود ہوتے ہیں جنہیں کرامن کاتبین کہتے ہیں. دائیں جانب والا فرشتہ نیک اعمال لکھتا ہے اور بائیں جانب والا فرشتہ برے اعمال. جو ہمارے دائیں جانب یعنی کہ ہمارے دائیں کندھے پر فرشتہ ہوتا ہے وہ ہمارے جتنے بھی نیک اعمال ہم سوچتے ہیں، ہم کرتے ہیں، نیک عمل جو ہم کرتے ہیں وہ لکھ لیتا ہے. اور جو بائیں جانب ہوتا ہے وہ ہمارے برے عمل، یعنی ہم نے کسی کا برا سوچا، کسی کا نقصان کیا، چوری کی یا کوئی بھی اس طرح کے کام جو اللہ تعالیٰ نے منع کیے ہیں، برے اعمال جو کیے، وہ ہمارے وہ عمل لکھ لے گا. چوری کرنا، کسی پر ناحق ظلم کرنا یعنی بغیر وجہ کے ظلم کرنا، کسی پر یتیم کا حق مارنا، فتنہ و فساد، بغیر وجہ کے لڑائی کرنا. فتنہ و فساد کا مطلب ہے بغیر وجہ کے لڑائی کرنا. اور خود سامنے نہ آنا، اس طرح کے بہت سے اعمال ایسے، مطلب 2 لوگوں کی آپس میں لڑائی کروا کے پھر سائڈ پر ہو جانا، اور اس طرح کے بہت سارے اعمال جو بظاہر دنیا کو پتہ نہیں چلتے لیکن ہمارے نامہ اعمال میں لکھ دیے جاتے ہیں. ہمارے اعمال میں وہ لکھا جا رہا ہے. وہ یہ کہہ لیں گے ایک رجسٹر ٹائپ ایک ہے ہمارا، جس میں نوٹ ہو رہا ہے کہ یہاں پر ہم نے یہ اچھے عمل کیے اور یہاں پہ ہم نے برے عمل کیے. تو وہ اللہ تعالیٰ کے پاس تو ہمارا وہ نامہ اعمال موجود ہے، وہ سارا کچھ اللہ تعالیٰ جانتا ہے اچھے سے. اور قیامت کے روز ان کے اعمال کی سزا ضرور ملے گی. جہنم کیا ہوتی ہے؟ جہنم سے مراد وہ آگ ہے، اس طرح کی آگ ہے جو دنیاوی آگ سے کئی گنا زیادہ تیز ہے. اب آپ جانتے ہیں کہ یہ آگ جو دنیا میں موجود، مطلب چولہا جل رہا ہوتا ہے اور ہمیں ہلکا سا لگ جاتے ہے، اس کی آگ ہلکی سی ٹچ ہو جاتی ہے، یا ماچس جلاتے ہوئے یہ کوئی بھی اس طرح ہمیں ہلکی سی آگ لگ جائے تو ہماری وہ باڈی کا پارٹ جب جلتا ہے تو ہمیں تکلیف ہوتی ہے، ہم سے اس جلن کو برداشت نہیں کیا جاتا. تو یہاں پر اسٹیٹمنٹ نمبر 10 میں کیا کہا گیا ہے کہ جہنم کی آگ، اس آگ دنیا کی آگ سے کئی گنا زیادہ تیز ہے، بہت زیادہ تیز ہے، اور جس کی تپش کا اندازہ ہم دنیا میں نہیں لگا سکتے. تو آپ یہاں سے بس یہ سوچ لیجئے کہ دنیا کی آگ ہم تھوڑی سی جو ہماری فنگر پہ بھی اگر ہلکی سی لگ جائے تو ہم وہ برداشت نہیں کر سکتے. تو جہنم کی آگ جو اس دنیا کی آگ سے کئی گنا زیادہ تیز ہے، اس کی تپش کا اندازہ ہم کیسے لگائیں گے، اور وہ کتنی زیادہ تیز اس کی تپش ہوگی. جہنم کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، جنہوں نے ہماری آیتوں کا انکار کیا، مطلب اللہ تعالیٰ کی آیتیں یعنی قرآن پاک کا انکار کیا، ان قریب ہم ان کو آگ میں داخل کریں گے جب ان کی کھالیں پک جائیں گی. یعنی کہ جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی آیتوں کا انکار کیا، اللہ تعالیٰ کے احکام حکم ماننے سے انکار کیا، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو ماننے سے انکار کیا، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں ان کو آگ میں داخل کروں گا، اور ان کی کھالیں یعنی ہماری باڈی کی جو سکن ہے نا، جب وہ پک جائے گی تو اس کے بدلے پھر اور کھالیں آئیں گی اور پھر وہ اور پکتی رہیں گی. مطلب اللہ تعالیٰ پھر ہمیں فرماتا ہے، وہاں پر ہمیں فرمائے گا کہ یہ عذاب کا مزہ چکھیں. بے شک اللہ تعالیٰ بڑی حکمت والا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بار بار حکم دیا کہ نیک اعمال کرو اور بار بار برے اعمال کرتے رہے تو اس کی سزا بھی ہمیں ملے گی. جی بیٹا، میں امید کرتی ہوں آپ کو اپنا لیکچر اچھے سے سمجھ میں آیا ہوگا. یہاں پر جو ورڈز آپ کے انڈر لائن ہوئے ہیں ان کو بھی آپ نے اچھے سے یاد کرنا ہے، اور اس کے ساتھ یہ ساری ہی اسٹیٹمنٹس آپ نے اچھے سے یاد کرنی ہے، کیونکہ یہ ساری ہی اسٹیٹمنٹس آپ کی آبجیکٹیو، آپ کے کویشچنس کا حصہ ہے. جیسے کرامن کاتبین کنہیں کہتے ہیں، اور پھر یہاں پہ دیکھیے دائیں اور جانب والے فرشتے کے کیا کام ہیں، اور برے اعمال کون سے ہیں، چند ایک برے اعمال لکھیں. جہنم سے مراد کون سی جگہ ہے، جہنم کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا کیا ارشاد ہوتا ہے. یہ ساری ہی آپ کی اسٹیٹمنٹس آپ کے کویشچنز اور آپ کے آبجیکٹیو کی صورت میں آپ کے پاس آ سکتے ہیں، اسی لیے اچھے سے یاد کیا کریں. ICS تینوں ہی سبجیکٹس کا جب کام آپ کے پاس آئے تو اس کو اچھے سے یاد کیا کریں. بیٹا اس کے علاوہ میں نے آپ کا ہوم ورک نکالا ہے، اس میں سے کچھ آپ وہ ہوم ورک بھی دیکھ لیجئے. جی بیٹا، سوال نمبر 1 ہے ہمارا، کرامن کاتبین کسے کہتے ہیں. سوال نمبر 2، جہنم سے کیا مراد ہے. اس کا جواب بیٹا انہی اسٹیٹمنٹس میں موجود ہے. جب اچھے سے یہ اسٹیٹمنٹس پڑھیں گے، لیکچر کو غور سے سنیں گے تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا. نیٹلی اپنا کام اٹیمپٹ کیجئے گا اور اپنا سارا کام ساتھ ساتھ یاد کیجئے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.